अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम है आबिद सुहेल और मैं वेलकम करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पे। आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे। तो व्यूअर्स, आज हम जनरल नॉलेज के 10 अहम सवालात पढ़ेंगे जो जिससे आपके इल्म में बहुत ही ज़्यादा इजाफा होने वाला है। और मैं उम्मीद करता हूं कि आप वीडियो लास्ट तक देखें और ताकि आपको वन बाय वन क्वेश्चन समझ आ जाए और आपके इल्म में इजाफा हो जाए। तो सबसे पहले चलते हैं क्वेश्चन नंबर 1 पे। व्यूअर्स, क्वेश्चन नंबर 1 हमारे पास है कि खाना काबा दुनिया की वो वाहिद जगह है जिसके ऊपर से आज तक कोई परिंदा नहीं गुजरा। जी व्यूअर्स, आप सही सुन रहे हैं कि खाना काबा जो बहुत ही पाक जगह है और अल्लाह हमें हम सब मुसलमानों को मौत से पहले खाना काबा पाक जगह की दीदार नसीब फरमाए। और आप आमीन, सब आमीन कह दे, आमीन। और प्लीज़ कमेंट में आमीन ज़रूर लिख दे ताकि ये दुआ हमारी कबूल हो जाए। तो खाना काबा व्यूअर्स, खाना काबा दुनिया की वो वाहिद जगह है जिसके ऊपर से आज तक कोई परिंदा नहीं गुजरा। तो ये एक अहम सवाल और आपके इल्म में इजाफे होने वाला सवाल है। तो चलते ही व्यूअर्स सेकंड सवाल पे। तो व्यूअर्स, हमारे पास सेकंड सवाल है, अजान वो वाहिद आवाज़ है जो 24 घंटे दुनिया में किसी न किसी जगह मुसलसल सुनाई देती रहती है। बिल्कुल आपने सही सुना व्यूअर्स कि अजान एक ऐसी आवाज़ है जो हमारे दिल को सुकून देती है और हमें बहुत सुकून महसूस होता है जब हम अजान सुनते हैं। तो व्यूअर्स, आपसे सिर्फ यही रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ प्लीज़ जब भी अजान शुरू हो और आप जो भी काम कर रहे हो, चाहे वो जितना भी इम्पोर्टेंट हो, सबसे पहले आप वो काम ख़त्म करके आपने सबसे पहले अजान सुनना है, क्योंकि अजान बहुत इम्पोर्टेंट है हमारे लिए। और हम जब सुनते हैं तो हमारे दिल को सुकून मिलता है। और इस दुनिया में और बाकी किस चीज़ में भी सुकून नहीं है, सिर्फ एक अल्लाह की इबादत और अल्लाह की इबादत और कुरान पाक पढ़ने में और इस तरह अजान सुनने में हमारे दिली सुकून मिलती है हमें। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ जब भी अजान हो तो आप पुरसुकून से आप अजान पहले सुन ले और फिर बाकी काम बाद में कर ले। तो व्यूअर्स, अजान वो वाहिद आवाज़ है जो 24 घंटे दुनिया में किसी न किसी जगह मुसलसल सुनाई देती है। और ये बहुत ही ज़बरदस्त बात है। अल्लाह दुनिया के हर कोने में अजान की आवाज़ गूंज उठे और हमें दिल की सुकून मिले। तो ये मुसलमान बैसियत मुसलमान के लिए बहुत ही मतलब खुशी की बात है कि अजान वो वाहिद आवाज़ है जो 24 घंटे दुनिया में किसी न किसी जगह मुसलसल सुनाई देती रहती है। तो व्यूअर्स, चलते हैं थर्ड सवाल पे। तो व्यूअर्स, हमारे पास है थर्ड सवाल, इंसान जब चीखता है तो एक सेकंड के लिए उसका दिल धड़कना बंद हो जाता है। जी व्यूअर्स, ये भी एक कमाल की बात है। और ये सब कुछ कौन कर रहा है? अल्लाह कर रहा है। क्योंकि आप थोड़ा सा सोच ले, जब हम सो जाते हैं तो हमें कुछ पता नहीं होता कि क्या हो रहा हो और हमें हमारी सांस कैसे चल रही है और हमारे निज़ाम कैसे चल रहा है, वो सिर्फ अल्लाह चला रहा है। और देखे, जब इंसान चीखता है तो एक सेकंड के लिए उसका दिल बिल्कुल धड़कना बंद कर देता है। तो आप खुद सोचिए, अगर इंसान का एक सेकंड दिल का धड़कना बंद हो जाता है तो इंसान का सब कुछ ख़त्म हो जाता है। लेकिन अल्लाह जो है वो ऐसे एक ऐसे ज़ात है जो जिसने इंसान में एक सेकंड के लिए जब उसका दिल धड़कना बंद हो जाता है तो अल्लाह फिर भी उनको वो सिस्टम चला रहा होता है। तो अल्लाह से बेहतर कोई चीज़ नहीं है, ये तो हमें पता है हम बैसियत मुसलमान को। तो नई ज़िंदगी मिलने पर अल्लाह का शुक्र तो बनता है। जी व्यूअर्स, नई ज़िंदगी पर अल्लाह का शुक्र बनता है, बल्कि शुक्र आपको कहना चाहिए। और ये तो मतलब एक दीनी है कि हम जब चीखते हैं तो हमें अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए। और जो हमारे साथ होता है और अल्हम्दुलिल्लाह सुन ले तो वो उनको यरहमुल्लाह कहना चाहिए। बिल्कुल हमारी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सुन्नत है उसकी, तो हमें सुन्नत उसकी अदा करनी चाहिए। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 4 पे। तो फिर हमारे पास क्वेश्चन नंबर 4 है, चींटी को नींद नहीं आती इसलिए वो कभी नहीं सोते। जी व्यूअर्स, ये बिल्कुल सच्ची बात है कि चींटियों को नींद नहीं आते। आपने कभी रात को भी अभी वो घूमते रहते
لیکن ہمیں اگر لائٹ ہو تو نظر آ جاتی ہے، لیکن ویسے نظر نہیں آتی۔ لیکن چیونٹیوں کو نیند کبھی نہیں آتی، وہ مسلسل مطلب محنت کرتی رہتی ہے، کوئی نہ کوئی چیز پہ لگی رہتی ہے، وہ کرتی رہتی ہے۔ تو یہ بھی ہمارے انسانوں کے لیے ایک سبق آموز ہے کہ ہمیں ہر وقت محنت کرنی چاہیے، کیونکہ چونٹی چھوٹی سی ہوتی ہے، لیکن جب کوئی چیز آپ وہ لاتی ہیں نا، یا کوئی دیوار پہ چلتی ہے تو وہ چڑھتی ہے، تو ایک دفعہ چڑھ جاتی ہے، وہ گر جاتی ہے، دوبارہ چڑھ جاتی ہے، تیسری بار چڑھ جاتی ہے، آخر بار وہ اپنی منزل تک پہنچ ہی جاتی ہے۔ تو ہمیں انسانوں کو ایک سبق سیکھنا چاہیے چونٹیوں سے کہ ہمیں محنت کرنی چاہیے، چاہے جو بھی ہو ہمیں محنت کرنی چاہیے۔ تو ویورز چلتے ہیں کویسچن نمبر 5 پہ۔ ویورز کویسچن نمبر 5 ہے، دنیا میں انسان دیگر جانوروں کی بنسبت مچھر کی وجہ سے موت کا شکار ہوتے ہیں۔ یہ بالکل سچ بات ہے ویورز۔ آپ آج کل جو کرونا چل رہا ہے، اس کے بعد ابھی جو ڈینگی مچھر آ گئے ہیں، اور ابھی 30-40 کیسز روزانہ آتے ہیں، تو یہ ایک انسان کو ایک مطلب یہ سیکھنا چاہیے کہ انسان کچھ نہیں ہے، یہ سارا سسٹم اللہ چلاتا ہے، اور ہم ایک انسان دوسرے سے نفرت کرتے ہیں، اس کے بعد ہم انسان اتنا غرور فخر میں چلتے ہیں اور ایک دوسرے سے بات نہیں کرتے۔ تو یہ بالکل ہم انسانوں کو یہ نہیں سمجھنا چاہیے، کیونکہ ہم کچھ بھی نہیں ہیں۔ دیکھیں ویورز، ایک مچھر سے ہمیں موت آ جاتی ہے، تو آپ خود سوچ لیں کہ مچھر، چھوٹا سا مچھر ہوتا ہے۔ تو ہم انسانوں کو کبھی بھی فخر غرور نہیں کرنا چاہیے، ہمیں ہر وقت ایک دوسرے سے پیار سے اور ان سے لڑائی نہیں کرنی چاہیے، بلکہ دوسری انسان سے ہمیں اپنے آپ کو کم سمجھنا چاہیے، اور یہی اسلام بھی کہتا ہے۔ اس کے بعد چلتے ہیں کویسچن نمبر 6 پہ ویورز۔ کویسچن نمبر 6 ہے ہمارے پاس، شہد کی مکھی کو لال رنگ نظر نہیں آتا۔ تو یہ بھی بہت اہم سوال ہے، اور یہ آپ کے علم میں اضافے ہونے والا سوال ہے کہ شہد کی مکھی جو ہوتی ہے وہ اس کو لال رنگ نظر نہیں آتا۔ تو چلتے ہیں کویسچن نمبر 7 پہ ویورز۔ کویسچن نمبر 7 ہے ہمارا کہ ایک خرگوش، بلی اور گھوڑے کی سننے کی حس انسان سے زیادہ ہوتی ہے، یہ ہلکی آواز بھی اپنے کانوں کو جنبش دے کر سن سکتے ہیں۔ بالکل ویورز، یہ بالکل سچ ہے کہ خرگوش، بلی اور گھوڑا جو ہے اس کی جو سننے کی حس ہے وہ انسان سے زیادہ ہے، اور یہ ہلکی آواز بھی اپنے کانوں کو چنبش دے کر وہ سن سکتی ہے۔ تو چلتے ہیں کویسچن نمبر 8 پہ سوری۔ تو ویورز کویسچن نمبر 8 ہے ہمارا ایشیا کا رقبہ دنیا کے کل رقبے کا 30% ہے، جبکہ یہاں دنیا کے نصف سے زیادہ لوگ آباد ہیں۔ بالکل، یہ بھی بالکل سچ ہے ویورز کہ ایشیا میں جتنے بھی ممالک ہیں وہ دنیا کے کل رقبے کا 30% ہے، لیکن یہاں دنیا کی نصف سے زیادہ لوگ رہتے ہیں، زیادہ لوگ آباد ہیں۔ تو یہ بھی ایک اہم سوال ہے، اور ہمارے علم میں اضافہ ہونے والا سوال ہے۔ تو چلتے ہیں کویسچن نمبر 9 پہ ویورز۔ تو ویورز کویسچن نمبر 9 ہے، یہ آپ نے شاید سنا ہی ہو کہ کیٹو کی پہاڑی جو ہے وہ پاکستان کی پہلی جبکہ دنیا کی دوسری بلند ترین پہاڑ ہے، اور دنیا کی دوسری بلند ترین چوٹی ہے۔ اس کی اونچائی تقریباً 8611 میٹر ہے، تو 8611 میٹر ہے۔ تو ویورز، یہ بھی ایک ہمارے علم میں اضافہ ہونے والا سوال ہے۔ تو چلتے ہیں کویسچن نمبر 10 پہ ویورز، لاسٹ کویسچن۔ تو ویورز کویسچن نمبر 10 ہمارا لاسٹ کویسچن ہے، کس ملک نے خلا میں پودے اگانے کی کوشش کی تھی؟ تو یہ بھی بہت امپورٹنٹ سوال ہے۔ تو ویورز وہ ہے جاپان۔ جاپان نے خلا میں پودے لگانے کی کوشش کی تھی، لیکن وہ کامیاب نہیں ہو سکے، کیونکہ وہاں پہ پودے نہیں اگتے، اور یہ پہلا ملک تھا کہ وہاں خلا میں جا کے اس نے پودے اگانے کی کوشش کی تھی صرف، لیکن وہ اگے نہیں۔ تو ویورز، یہ تھا ہمارا لاسٹ کویسچن۔ میں آپ سے مانگوں گا اجازت، اور مجھے دو اجازت، آپ سے صرف یہی ریکویسٹ ہے کہ پلیز اس ویڈیو کو لائک کرو، شیئر کرو، اور اس چینل کو سبسکرائب کرو، تاکہ مزے کے ایجوکیشن کے بارے میں آپ کو نالج ملتی رہے۔ تو اللہ حافظ ویورز، اللہ آپ کو خوش رکھے۔